एपिसोड 3। तौहीद को मैंने वहां से खिसक लेने का इशारा किया। वो कार लेकर चला गया। उसके जाने के बाद मैं सड़क पर बाजू फैलाकर खड़ा हो गया और आने जाने वाली कारों को रुकने का इशारा करने लगा। चंद कारें रुकी और उनके ब्रेक चरचराए, मगर मैंने मुखालिफ सिमत में ऐसी जगहों पर जाने के लिए लिफ्ट मांगी कि उन्हें माजरत करते ही बनी। दरअसल मुझे नीलम की कार का इंतजार था। 10 मिनट के बाद उसकी कार नजर आई। सड़क पर अच्छी खासी रोशनी थी, इसलिए मुझे उसे पहचानने में कोई दिक्कत न हुई। उसकी कार के टायर चरचराए और वो मुझसे 1 फुट के फासले पर रुक गई। मैंने पैसेंजर सीट वाला दरवाजा खोला और उसके पास बैठ गया। नीलम ने तमहीद बांधे बगैर मुझ पर अपना नजला उतारना शुरू कर दिया। कहाँ थे आप? और कहाँ गया आपका प्लान? आज तो आपने मुझे खूब जलील कराया रुस्तम के हाथों। इत्तलान अर्ज है कि वो मुझे एक नई धमकी देकर गया है। मैं तो तुम्हारे बहुत करीब था, कि अलग बात है कि तुमने महसूस ही नहीं किया। और वो प्लान कहाँ गया? आपने उस पर अमल क्यों नहीं किया? आप मेरे करीब थे, मगर मैंने तो आपको कहीं नहीं देखा। आप तो दरकिनार, वहां तो आपका साया तक नहीं था। मैं तुम्हारे करीब था और मैंने तयशुदा मंसूबे पर अमल भी किया है। क्या हाँ अमल किया है? यहाँ खड़े हाथ हिला रहे हैं और दावा ये कि मंसूबे पर अमल किया है। यहाँ खड़ा हाथ हिला रहा हूँ और होटल के फर्श पर लुढ़कता फिरा था। शायद वो तुम ही तो थी जिसने मुझे छड़ी उठाकर पेश की थी। तो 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 वो आप थे? जी, ये वही खाकसार है, या फिर उस खाकसार की रूह थी। ओह माय गॉड, आपका मेकअप और गेटअप किस कदर शानदार था। मैं तो एक लम्हे के लिए भी आपको पहचान ना सकी। शुक्रिया, लेकिन वो रूप धारने से हासिल क्या हुआ? एक कीमती लिफाफा। मैंने अपनी जेब से एक लिफाफा निकालकर उसके सामने लहराया। लिफाफे पर निगाह पड़ते वो उछल पड़ी। उसकी हैरत इतनी थी। ये ये आपको कैसे मिला? कहीं मैं कोई ख्वाब तो नहीं देख रही? तुम जैसी बेयकीनी का शिकार हो, रुस्तम भी इसी कैफियत में मुब्तला होगा। होटल के डाइनिंग हॉल में उसे अपनी जेब हल्की होने का एहसास नहीं होगा। मगर आपका लिबास और गेटअप। उतारने में देर नहीं लगती, अलबत्ता उम्दा किस्म का मेकअप करने में जरूर देर लगती है। अच्छा लाएं, ये लिफाफा मुझे दे दें। उसने बेकरारी से हाथ बढ़ाया। तुम्हें याद नहीं कि हमारे माबैन एक मुआहदा भी हुआ था कि इस हाथ दे उस हाथ ले? आपकी हिदायत के मुताबिक ब्रीफकेस में रकम मौजूद है। उसने कार की अकबी सीट की तरफ इशारा किया। मगर मैं रकम के सिलसिले में इत्मीनान करना चाहता हूँ। क्या आपको मुझ पर एतबार नहीं है? मेरे उस्ताद ने नसीहत फरमाई थी कि नागिन और औरत पर भूले से भी भरोसा ना करना, दोनों ही डस लेती हैं। उसका चेहरा मुतगैर सा हो गया। वो मरे मरे लहजे में बोली, ब्रीफकेस खोल कर देख लें। मैंने जैसी ब्रीफकेस पिछली सीट से उठाकर अपनी गोद में रखा, उसने बड़ी सूरत से अपना चर्मी पर्स खोला और इससे पहले कि मैं कुछ समझता, उसने पर्स में से पिस्तौल निकालकर मुझ पर तान लिया। उसके चेहरे पर सफाकी उभर आई और आंखों में खून उतर आया। वो गिरगिट की तरह रंग बदल रही थी। फिर उसके लबों पर जहर में बुझी मुस्कुराहट फैल गई। लिफाफा मेरे हवाले कर दो। क्या अब आपको मेरे उस्ताद मोहतरम की बात का यकीन आ गया? हाँ, अब आपको भी यकीन आ जाना चाहिए कि उन्होंने गलत नहीं कहा था। अच्छा ही हुआ कि वो ये दिन देखने के लिए जिंदा नहीं रहे। बातें मत बनाओ, जल्दी करो, लिफाफा मेरे हवाले कर दो। उसके हाथ की गिरफ्त पिस्तौल पर मजबूत थी, उंगली ट्रिगर पर थी। मैंने महसूस किया कि वो पूरी तरह अपने हवासों में है। उसका पिस्तौल से खेलने का तजुर्बा नया नहीं है। और अगर मैं लिफाफा तुम्हारे हवाले ना करूं तो फिर मैं तुम्हारा भेजा उड़ाने से भी दरेक नहीं करूंगी। उसने सख्त लहजे में कहा। मगर ये तो आम रह गुजर है और गाड़ियां दंदनाती भी गुजरती रहती हैं। मगर इक्का दुक्का, और फिर ये सोचना तुम्हारा नहीं मेरा काम है। भाई आपसे तुम पर, वाह भाई वाह, क्या जबरदस्त अंदाज है तुम्हारा। मुझे हैरत हुई कि उसने मेरा जहन पढ़कर मेरा इरादा कैसे भांप लिया था। मैंने बगैर चौचरा किए उसके हुक्म की तामील की और ब्रीफकेस को पिछली सीट पर रख दिया। फिर मैंने उसकी जाने पलट कर कहा, रुस्तम या उसके आदमी आते ही होंगे, लिहाजा मुझे अपने साथ ले चलिए। वो लोग वापस क्यों आने लगे? वो चौंकी। खत वापस लेने? क्या मतलब? मतलब ये कि रुस्तम जब अपनी जेब में हाथ डालेगा तो लिफाफा गायब होगा। तब वो फौरन समझ जाएगा कि आपने एक प्लानिंग के तहत उसकी जेब से वो लिफाफा उस बूढ़े शख्स के जरिए उड़ा लिया है जो हॉल में उसे टकराकर फर्श पर गिरा था। इस ख्याल के आते ही वो आपकी तलाश में निकल पड़ेगा। लिफाफा गायब होने का मतलब यह है कि उस पर 10 लाख की चोट पड़ी है। ये कड़ी चोट वो कैसे बर्दाश्त करेगा? वो तो आपको रास्ते में ही घेर लेगा और लिफाफे के साथ साथ ये ब्रीफकेस भी जाएगा जिसमें 6 लाख की रकम मौजूद है। नीलम परेशान हो गई। उसकी आंखों से खौफ झांकने लगा। फिर हाथ कपकपाए तो पिस्तौल भी रड़सने लगा। मैंने जो अंदेशा जाहिर किया था वो अपनी जगह दुरुस्त था। रुस्तम किसी दरिंदे की तरह धाड़ता हुआ पलट सकता था। वो संभल कर बोली, तुम मुझसे नई चाल चल रहे हो ताकि मुझे डरा कर
رقم پر قبضہ کر لو، میں تمہارے چکر میں نہیں آؤں گی۔ آپ جو جی چاہیں سمجھ لیں، میں نے جو کچھ کہا ہے اپنے تجربے کی بنا پر کہا ہے۔ آپ میرے بارے میں کچھ نہیں جانتی، میں نے گھاٹ گھاٹ کا پانی پیا ہوا ہے، اس شہر میں گھاٹوں کا جال بچھا ہوا ہے، یقیناً تم نے ہر گھاٹ کا پانی پیا ہوگا۔ میری بات سمجھنے کی کوشش کیجیے، یہ ایسی تصویریں ہیں جن کے لیے رستم اپنی جان کی بازی لگا سکتا ہے۔ تصویریں میرے ہاتھ لگ جانے کے بعد وہ کچھ نہیں کر سکے گا۔ اگر اس نے تصویریں دوبارہ حاصل کرنے کی کوشش کی تو میں انہیں آگ لگا دوں گی۔ تو پھر نیک کام میں دیر کس بات کی؟ کیا میں ماچس پیش کر سکتا ہوں؟ میں نے اپنا ہاتھ جیب کی طرف بڑھایا۔ خبردار، زیادہ چالاک بننے کی کوشش نہ کرو۔ تمہیں ان تصویروں کے بارے میں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر ان تصویروں کو آگ لگانے کی ضرورت پیش آئی تو میں نے رستم کے سامنے جلا کر اسے بھی جلاؤں گی۔ وہ جل کر مرنا چاہے گا تو بھی نہیں مر سکے گا، مگر تم اس خط اور نیگیٹو کو کبھی نہیں جلاؤ گی۔ تم نے راہ کیسے قائم کر لی؟ وہ چونکی، اس لیے کہ یہ وہ نیگیٹو نہیں ہے جن کے لیے تم پریشان تھی۔ ان میں تمہارا ایک بھی مطلوبہ نیگیٹو نہیں ہے۔ تم نے مجھے بیوقوف بنانے کے لیے ڈرامہ کھیلا تھا، بلکہ یہ کہنا زیادہ مناسب ہوگا کہ اپنا اعلی کار بنایا تھا، اور وہ خط تو کسی اور۔ تو تم نے اتنی جلدی نیگیٹو دیکھ لی ہے اور خط بھی پڑھ لیا؟ اس کا مطلب ہے کہ تم نے شناخت کر لیا ہوگا کہ یہ نیگیٹو کس کے ہیں اور خط کس کا ہے۔ اب میں چیزوں سے اتنا فائدہ اٹھاؤں گی کہ رستم کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہوگا۔ گویا آپ نے اسی لیے اتنا لمبا چکر چلایا، اپنی جان خطرے میں ڈال کر رستم کے ہاں ڈاکہ ڈالنے کے لیے گئی تھی۔ تم واقعی ذہین ہو، لیکن تمہاری ذہانت اب دو کوڑی کی بھی نہیں رہی۔ میری ذہانت کیسی ہے اس کا اندازہ جلدی ہو جائے گا۔ اس وقت میں جو بے بس ہو گیا ہوں نا، اس میں میری ذہانت کا نہیں بلکہ میری دیانتداری کا قصور ہے کہ میں نے آپ جیسی بے ایمان لڑکی پر اعتبار کر لیا، جو ایک بڑے باپ کی بیٹی ہوتے ہوئے بھی دولت کے جنون میں مبتلا ہے۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ جنون آپ کو موت کے آغوش میں لے جائے۔ کہ لیکچر بازی بند کرو، گاڑی سے اترو، ورنہ میری انگلی ٹریگر پر دب جائے گی۔ میں دروازہ کھول کر نیچے اترا تو میری نظر دور سے آتی ہوئی مرسیڈیز پر پڑی، جو یقیناً رستم کی تھی۔ اس کی گاڑی کے پیچھے اس کے آدمیوں کی کاریں بھی تھیں۔ ان کی رفتار جٹ طیاروں کی مانند تھی۔ میں نے اس سمت اشارہ کرتے ہوئے نیلم سے کہا، لو، وہ دیکھ لو، وہ تمہارے سابقہ عاشق نامراد چلے آ رہے ہیں۔ نیلم نے عقبی آئینے میں دیکھا تو اسے جیسے اپنی آنکھوں پر یقین نہیں آیا۔ اس کا چہرہ کسی لاش کی طرح سفید پڑ گیا، پھر اس کا جسم دہشت سے کانپنے لگا۔ وہ گڑ گڑاتے ہوئے بولی، سکندر صاحب، پلیز خدا کے لیے میری مدد کیجیے، یہ 6 لاکھ آپ لے لیں، کسی نہ کسی طرح خط اور نیگیٹو اس کے ہاتھ نہ لگنے دیں۔ اگر آپ نے لفافہ بچا لیا نا تو میں آپ کو مزید، مگر میری ذہانت تو دو کوڑے کی بھی نہیں رہی، میں آپ کی کیا مدد کر سکتا ہوں؟ میں تو آپ سے مذاق کری تھی۔ اس نے پرس سے لفافہ نکال کر جواب دیا۔ حسینوں کے مذاق کے انداز بھی کیا خوب ہے۔ میں شاعر تو نہیں ہوں، پر ایک شعر کا مصرع یاد رہ گیا، ہماری جان گئی آپ کی ادا ٹھہری۔ میں آپ کی محنت کرتی ہوں، آپ کے آگے ہاتھ جوڑتی ہوں۔ اس کی آنکھوں میں آنسو اترنے لگے۔ آپ تو آل راؤنڈر ہیں، خوب کھیلتی ہیں۔ سکندر صاحب، خدا کے لیے مذاق نہ کیجیے۔ سچ ہے کہ انسان نہ صرف خطا کا پتلا ہے بلکہ غرض کا بھی پتلا ہے۔ کبھی مجھے آپ کہا جا رہا ہے تو کبھی تم، اور کبھی سکندر صاحب۔ اس طرح میں بھی تمہیں آپ کہنے پر مجبور ہو گیا تھا۔ تم وعدہ کرتی ہو کہ یہ 6 لاکھ کی رقم میری ہے، صرف میری؟ جی جی، ارے وہ تو سر پر آن پہنچے، اب کیا کریں؟ صبر، صرف صبر، میں اپنا وعدہ پورا کروں گا، تم اپنا کرنا۔ اور ہاں، انہیں کسی قیمت پر نہ بتانا کہ وہ بوڑھا میں تھا، ورنہ میں تمہیں بھی لے مروں گا۔ وہ کل 3 کاریں تھیں۔ ان کاروں نے نیلم کی کار کو اس طرح گھیرے میں لے لیا کہ فرار کا کوئی راستہ نہ رہا۔ رستم اپنی کار خود ہی چلا رہا تھا، باقی دونوں کاروں میں وہی بدماش تھے جو ہوٹل پر رستم کے ساتھ آئے تھے۔ ان دونوں نے پلک جھپکتے میں کاروں سے نکل کر ہم دونوں کو نرغے میں لے لیا۔ ان کے ہاتھوں میں خنجر اور ریوالور چمک رہے تھے۔ رستم نے میرا بازو پکڑ کر ایک طرف ہٹایا، پھر تند و تیز نگاہوں سے گھورتے ہوئے بولا، کون ہو تم؟ ایک بے روزگار آدمی ہوں صاحب، بیگم صاحب سے ملازمت مانگ رہا تھا، 2 سال سے بے روزگار ہوں۔ بہت خوب، تم نے ملازمت حاصل کرنے کا یہ اچھا طریقہ سوچا ہے۔ ملازمت نہیں ملی، مال تو مل جاتا ہوگا۔ لڑکیوں اور عورتوں کو دھمکا کر رقم وصول کرتے ہو، چلو بھاگو یہاں سے۔ میں ایک طرف ہٹ کر کھڑا ہو گیا۔ رستم کار کا دروازہ کھول کر نیلم کے پاس بیٹھ گیا۔ نیلم کی حالت کسی لاش سے بھی بدتر ہو رہی تھی۔ چہرہ زرد تھا، آنکھیں دہشت سے پھٹی ہوئی تھیں۔ وہ ساکت و جامد بیٹھی تھی۔ رستم نے مکرو مسکراہٹ کے ساتھ کہا، مجھے نہیں معلوم تھا کہ تم اس قدر اعلیٰ صلاحیتوں کی بھی مالک ہو۔ آج میں تمہاری ذہانت کا قائل ہو گیا ہوں۔ تم نے کتنی خوبصورتی سے مجھ جیسے آدمی کو بے وقوف بنا دیا اور لفافہ بھی اڑا لیا۔ میں نے سوچا مجھے احتجاج کرنا چاہیے، میرا سارا کریڈٹ نیلم لے جا رہی تھی۔ ہمیشہ سے چھوٹوں کے ساتھ ایسی ناانصافیاں ہوتی چلی آ رہی ہیں۔ میں دل محسوس کر کے رہ گیا۔ کون تھا وہ عظیم پاکٹ مار؟
मैं उसे कुछ इनाम देना चाहता हूँ। रुस्तम ने मुझे गायबाना खराज तहसीन पेश करते हुए पूछा। नीलम ने कोई जवाब ना दिया। मेरे पास वक्त बहुत कम है। उसने हाथ बढ़ाकर नीलम के हाथ से पर्स छीन लिया। नीलम ने कोई मज़ाहमत नहीं की। रुस्तम ने पर्स खोलकर उसमें से लिफाफा निकाला और नीलम की आंखों के सामने लहराया। इसकी कीमत 10 लाख है। मुफ्त का माल नहीं है ये। तुम जब और जिस वक्त चाहो कीमत अदा करके ये लिफाफा हासिल कर सकती हो। मेरी ऑफर बरकरार रहेगी। उसने लिफाफा जेब में रखा, फिर अपने साथी को इशारा किया। उसने कार का दरवाजा खोलकर नीलम का ब्रीफ केस निकाल लिया। रुस्तम कार से उतरकर बोला, मैं पहली किस्त ले जा रहा हूँ। बकिया एक साथ अदा करके लिफाफा ले लेना। और हाँ, दोबारा मेरे यहाँ डकैती की कोशिश ना करना और ना ही लिफाफा हासिल करने के लिए कोई प्लान करना। ये लिफाफा है तो बहुत छोटा, मगर है बेहद कीमती, बल्कि सोने की कान है। नीलम इस तरह चुप बैठी थी जैसे उसकी जुबान पर फालिज गिर गया हो। रुस्तम ने जोर से कार का दरवाजा बंद किया। जैसे ही उसकी नजर मुझ पे पड़ी, उसने जेब से पर्स निकालकर उसे खोला और 100 का एक नोट मेरी जानिब फेंका। ये नाम है तुम्हारा, इसे रख लो। अगर तुम बेगम साहिबा की कार रोककर मुलाजमत ना मांगते तो शायद मुझे मेरी चीजें कभी वापस ना मिलती। अगर तुम्हें मुलाजमत चाहिए तो किसी दिन डिफेंस सोसाइटी आकर किसी से भी रुस्तम का नाम पूछ लेना, तुम्हें मेरे घर का पता मिल जाएगा। रुस्तम और उसके साथी जैसे ही अपनी अपनी कारों में बैठकर वापस हुए, नीलम दोनों हाथों से चेहरा ढांप कर बच्चों की तरह फूट फूट कर रो पड़ी। मैं बिजली की सी तेजी से कार में जा बैठा और नीलम का शाना जोर से हिलाया। देखो, ये रोने का वक्त नहीं है। जल्दी से कार स्टार्ट करो। जितनी तेजी से कार ड्राइव कर सकती हो करो। कैसे ऐसी जगह चलो जहां हम चंद घंटे रूपोश हो सके। उसने चेहरे से हाथ उठाकर मेरी तरफ देखा। उसकी आंखें आंसुओं से भरी हुई थी। आप दफा हो जाए यहाँ से। अब क्या करना है भागकर? वो लिफाफा भी ले गया और ब्रीफ केस भी। जो मैं कह रहा हूँ वो करो। अगर वो वापस आए ना तो फिर यहाँ तुम्हारी लाश ही नजर आएगी। वो किस लिए? वो मरे हुए को मारकर क्या करेगा? बातों में टाइम वेस्ट मत करो, वरना मैं नतीजे का जिम्मेदार नहीं हूँगा। चलो यहाँ से और किसी जगह चलकर खुद को महफूज कर लो, तो मैं सब कुछ बता दूंगा। हकीकत कुछ और है। नीलम ने मुझे अजीब नजरों से देखा, फिर कार स्टार्ट कर दी। चंद लम्हों बाद कार फराटे भर रही थी। वो बड़ी एहतियात से कार चला रही थी, फिर भी कार बेकाबू से हो रही थी। एक दो बार तो हम हादसे से बाल बाल बचे। उसने दफातन मुझसे कहा, करीबी हमारे एक बंगला खाली पड़ा है, वो बराए फरोख्त है, क्यों ना वहां चले। क्या रुस्तम उस बंगले के बारे में जानता है? नहीं। बंगले में कौन होगा? एक पुराना बूढ़ा मुलाजिम जो खरीदारों को बंगला खोलकर दिखाता है। ठीक है, चलो वहीं, वो जगह मुनासिब रहेगी। तकरीबन 15-20 मिनट बाद हम उस बंगले में थे। नीलम ने एहतियातन कार गैराज में खड़ी करके दरवाजा बंद कर दिया। बंगला कुशादा था और मगरबी तर्ज पर बना हुआ था। बहुत ही खुशनुमा और शानदार बंगला खाली पड़ा था, मगर नशिस्तगाह में एक सोफा सेट मौजूद था। खाने की मेज और कुर्सियां भी थीं। नशिस्तगाह में पहुंचकर मेरी नजर ख्वाबगाह पर पड़ी, जिसका दरवाजा खुला हुआ था। मौके से फायदा उठाकर मैं दरवाजे तक गया और मैंने झांक कर ख्वाबगाह को देखा। ख्वाबगाह किसी शाही महल के हरम की तरह तमाम लवाजमात से आरास्ता पैरास्ता थी। मैं खोकर रह गया। उस वक्त मुझे ख्याल आया कि डॉक्टर खूब कमाई करते हैं। उसका सबूत यह बंगला और उसकी ख्वाबगाह थी। बंगला फरोख्त किया जा रहा था, इसलिए अंदर से उसका सामान हटा दिया गया था। अगर वो सामान और लवाजमात मौजूद होते तो बंगला किसी जन्नत से कम ना होता। बूढ़े मुलाजिम का नाम अब्दुल था। वो सेहतमंद और मुस्तैद आदमी था। जब हम दोनों सोफों पर बैठ गए तो अब्दुल ने चाय के लिए पूछा। असबात में जवाब पाकर वो किचन की तरफ चला गया। नीलम ने उसके जाते ही बेचैनी से पूछा, जल्दी से बताओ क्या बात है। पहले मुंह हाथ धोकर आओ, आईने में जाकर अपना चेहरा देखो। ऐसा लग रहा है जैसे बरसों की मरीज हो। वो बादल नाखास्ता उठी और ख्वाबगाह की तरफ चली गई। उस वक्त शाम के साए अंधेरे में डूब चुके थे। मेरे जहन में गुज़िश्ता वाक़यात की फिल्म चल रही थी। मैं सोच रहा था कि रुस्तम का अगला कदम क्या होगा। नीलम मुंह हाथ धोकर आई तो किसी कदर तरोताज़ा लगने लगी। चलो अब बताओ, रुस्तम किस लिए वापस आएगा? लिफाफा ब्रीफ केस हासिल होने के बाद तो उसका मकसद पूरा हो गया ना? मैं जवाबन मुस्कुराया। इसलिए कि जब वो कुछ दूर जाकर लिफाफा निकाल कर खत देखेगा तो उसे एक सादा कागज मिलेगा, जबकि नेगेटिव फिल्मी सितारों के होंगे। क्या मतलब? मतलब ये कि मैंने लिफाफा चेंज कर दिया था। उस लिफाफे की जगह अपना लिफाफा रख दिया था। मगर इतनी जल्दी उस साइज और रंग का लिफाफा कहाँ से मिल गया? और फिर खत और नेगेटिव का इंतजाम कैसे हुआ? उसका इंतजाम मैंने कल ही कर लिया था। मेरे पास सिर्फ जहानत का हथियार है और मैं उसी से काम लेता हूँ। अब समझी। तो तुम मुझसे चालबाजी कर रहे थे, धोखे से 6 लाख की रकम हथियाना चाहते थे। मैं तो लिफाफे गिरने को साइज से धोखा खा गई। अगर उस वक्त मुझे जरा सा भी शक हो जाता तो मैं लिफाफा चेक कर लेती। मगर मैंने तुम्हारी मासूमियत से धोखा नहीं खाया। तुमने तो मुझसे धोखेबाजी की है।
मैं जानता था कि तुम ऐसा करोगी। धोखा देना तुम्हारी सरिश्त में शामिल है। अच्छा, वो लिफाफा कहाँ है? उसने लापरवाही से कहा। मेरे तंजिया जुमले को उसने नजरअंदाज कर दिया था। मेरे दोस्त के पास महफूज है। और तुम्हारा दोस्त कहाँ है? अपने घर में रकम गिन रहा होगा। कौन सी रकम? वही 6 लाख। मैंने उससे कहा था कि रकम गिनकर इत्मीनान कर लेना। नीलम का कोई भरोसा नहीं, रकम कम भी हो सकती है। मगर वो ब्रीफकेस तो रुस्तम ले गया है ना? रुस्तम वो ब्रीफकेस लेकर गया है जिसमें चंद रद्दी के रिसाइल थे। ओह नो। ओह यस। मेरे उस दोस्त ने तुम्हारी कार से तुम्हारा ब्रीफकेस उठाकर मेरा वाला रख दिया था। ओह नो। तुम आदमी हो या शैतान? तुमने वाकई बड़ी जहानत से मंसूबा तरतीब दिया। मगर मेरी जहानत तो तुम्हारे नजदीक कोई अहमियत नहीं रखती ना। प्लीज मुझे माफ कर दे, मैं बहुत नादिम हूँ। इसके सिवा मैं और कर भी क्या सकता हूँ? मैंने एक सर दां भर कर कहा। वो कसमसाई। फिर उसने मेरी तरफ सरक कर फासलों को मिटाना चाहा, मगर मैंने दरवाजे की तरफ इशारा किया। अब्दुल चाचा चाय लेकर आ रहे हैं। चाय रखकर अब्दुल कमरे से निकल गया तो नीलम ने भर्राई आवाज में कहा, आपकी शख्सियत बहुत हैरंगेज है। ऐसा लगता है जैसे मुझे कुछ हो गया हो। तुम पैंतरे क्यों बदल रही हो? शायद मैं तुम्हारे नजदीक सोने का अंडा देने वाली मुर्गी की हैसियत इख्तियार कर गया हूँ। नहीं, आपकी शराफत ने मेरे दिल में जगह बना ली है। अगर तुम वाकई मुझसे मोहब्बत करने लगी हो तो फिर अपनी मोहब्बत का सबूत दो। कैसा सबूत? अपनी मोहब्बत का सबूत तुम यूं फराहम कर सकती हो कि वो खत और नेगेटिव जिस हस्ती से मुताल्लिक हो उसे लौटा दिया जाए। नहीं। वो उछल पड़ी। मैं किसी कीमत पर उन नेगेटिव से हाथ धोना नहीं चाहती, मगर मैं ये लिफाफा हर कीमत पर उस हस्ती तक पहुंचाकर दम लेना चाहता हूँ। तो मैं इससे क्या हासिल होगा हेमा आदमी? खुशी। एक ऐसी खुशी जो तुम्हारे 6 लाख भी नहीं दे सकते। जानती हो सबसे बड़ा गुनाह क्या है? दिल आजारी। उल्लू मत बनो। उन नेगेटिव से हम लाखों के मालिक बन सकते हैं। ये नवाब खानदान की लड़की की तस्वीरें हैं। कुरतुलैन नाम है उसका। उसकी मंगनी किसी अरब रियासत के शहजादे से हो चुकी है। ये तस्वीरें कुरतुलैन को कोई नशा आवर दवा पिलाकर बनाई गई थी। एक मंसूबे के तहत उस पर 1 लाख खर्च हुए थे। जानते हो इन तस्वीरों ने कुरतुलैन और उसके वालिदैन का क्या हाल कर रखा है? तो तुम एक बेगुनाह और मासूम लड़की को खामखा दागदार करना चाहती हो। नवाब खानदान की मिट्टी पलीद करने से तुम्हें क्या हासिल होगा? नहीं, वो लोग बेकसूर नहीं है। क्या कसूर है उनका? वो खानदान दुश्मनों का एजेंट है, गद्दार है। वो कैसे? वो लोग खुलकर बाएं बाजू की मुखालफत कर रहे हैं। उन्हें इस बात की तमीज नहीं रही कि दुश्मन कौन है और दोस्त कौन। पागलपन की बातें मत करो। ना दायां बाजू हमारा दोस्त है और ना बायां बाजू। सब अपनी गर्ज के अंधे जुनून में मुब्तला है। तो तुम भी इसी नहज पर सोचते हो? गोया तुम भी दाएं बाजू के एजेंट हो? मैं किसी का नहीं, अपने मुल्क का एजेंट हूँ। सुनो, ये वक्त फजूल बातों का नहीं है। मेरी बात गौर से सुनो। नवाब खानदान लाखों करोड़ों के हीरे जवाहरात का मालिक है। हम इन नेगेटिव्स की मदद से वो हीरे जवाहरात हासिल कर सकते हैं। वो सारी जिंदगी ब्लैकमेल होते रहेंगे। हम दोनों इस आमदनी में 50-50 होंगे। मैंने टोल लेने की गर्ज से पूछा, क्या तुमने वो हीरे जवाहरात खुद देखे? हाँ। कुरतुलैन मेरी क्लास फेलो थी। हम दोनों ने इब्तदाई तालीम ग्रामर स्कूल में पाई, फिर सेंट जोसेफ कॉलेज में भी साथ पढ़ा। मेरे डैडी उनके फैमिली डॉक्टर हैं। एक रोज जब मैं कुरतुलैन की सालगिरह में शिरकत करने के लिए गई, तब उन हीरे जवाहरात को देखा था। कुरतुलैन उस रोज मुझे और दूसरी सहेलियों को वो जवाहरात दिखाने ले गई थी जो खानदानी थे, नायाब, अनमोल और बेहद कीमती। इसके अलावा अरब रियासत के शहजादे ने मंगनी के मौके पर जो हीरे जवाहरात के तहफ कुरतुलैन को पेश किए थे ना, उनकी मालियत का अंदाजा मैं नहीं लगा सकी। वो तो खजाना लगता है। तो तुम ब्लैकमेलिंग से उन हीरों को हासिल करना चाहती हो? हाँ। तुम्हें यह हविस किस लिए है? आखिर तुम भी एक मालदार बाप की इकलौती औलाद हो। तुम्हारे पास किस चीज की कमी है? तुम भी तो हीरे जवाहरात खरीद सकती हो। ये मैं अपने लिए नहीं, अपनी तंजीम के लिए कर रही हूँ। उन्हें अपनी तहरीक चलाने के लिए फंड्स की जरूरत है, और फिर हम उन नवाबों और जागीरदारों से उनकी दौलत छीन लेना चाहते हैं। उनके पास गरीब आवाम से लूटा हुआ पैसा है, दौलत है। क्या ये लोग हमारा इस्तेहसाल नहीं करे? तुमने वो 6 लाख तंजीम को क्यों नहीं दिए? मैं अपना रुपया क्यों दूं? वो घबरा कर बोली। अब समझा। तुम एक तीर से दो शिकार कर रही थी। दोनों हाथों से नवाब खानदान को लूटना चाहती हो। वो नायाब हीरे और जवाहरात अपने लिए और रकम तंजीम के लिए हासिल करना चाहती हो। उन हीरे जवाहरात के हुसूल के लिए तुमने एक जुआ खेला, 6 लाख दाव पर लगा दिए। तुम बाजी हार गई हो नीलम। देखो, अल्लाह किस तरह से मजलूमों की मदद करता है। वो खत और नेगेटिव ऐसे शख्स के हाथ लग गए हैं जो इंसानियत और खुदा पर यकीन रखता है। अगर तुमने वो खत और नेगेटिव कुरतुलैन या उसके वालिदैन को ले जाकर दे दिए तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा।
اس کی نگاہ اپنے پرس کی جانب اٹھ گئی جس میں بھرا ہوا پستول رکھا تھا۔ وہ اس طاق میں تھی کہ پرس اٹھا کر اس میں سے پستول نکال لے۔ میں اس کی راہ میں حائل نہیں ہونا چاہتا تھا۔ میں نے اطمینان سے چائے کی پیالی اٹھا کر ایک گھونٹ بھرا اور پھر پوچھا، مگر وہ خط ہے کیا؟ تفصیل سے بتاؤ، شاید میں اپنے ارادے پر کچھ نظر ثانی کروں، تمہاری آفر پر غور کروں۔ وہ خط کسی نامعلوم لڑکے کی طرف سے ہے۔ اس کی عبارت کچھ اس انداز کی ہے کہ لڑکی کی منگنی ٹوٹ سکتی ہے۔ وہ خط قرۃ العین سے پستول کے زور پر لکھوایا گیا تھا۔ تو رستم نے اس خط اور نیگیٹو سے کچھ فائدہ کیوں نہیں اٹھایا؟ اس نے شاید کوشش ہی نہیں کی۔ دراصل وہ قرۃ العین سے شادی کرنا چاہتا تھا۔ نواب خاندان کے انکار پر اس نے یہ سارا پلان بنا کر قرۃ العین کو اس جال میں پھانسا۔ اس منصوبے کی کامیابی میں میرا بھی ہاتھ ہے۔ میں نے رستم کو مجبور کیا کہ وہ یہ خط اور نیگیٹو میرے ہاتھوں فروخت کر دے۔ وہ نہ جانے کیا سوچ کر تیار ہو گیا۔ آئی تھنک وہ کسی وجہ سے نواب خاندان کو بلیک میل کرتے ہوئے ڈرتا ہے۔ مجھے نہیں معلوم تھا کہ تم اتنی گری ہوئی اور ذلیل ہستی ہو۔ اپنی دوست کے ساتھ ایسی مذموم حرکت اور ناپاک سازش، تم اس قابل ہو کہ تمہیں عبرتناک سزا دی جائے۔ یہ سزا میں نہیں، رستم دے گا۔ وہ تمہیں زندہ نہیں چھوڑے گا۔ میرے الفاظ جیسے اس پر بجلی بن کر گرے۔ اس نے جھپٹ کر اپنا پرس اٹھایا اور برق رفتاری سے مجھ سے دور ہٹ کر اپنا پرس کھولنے لگی۔ اس پر ہیجانی کیفیت طاری تھی۔ میں اپنی جگہ مطمئن بیٹھا رہا اور چائے پیتا رہا۔ پھر آخری گھونٹ لیتے ہوئے بولا، تم نے اپنی چائے ختم نہیں کی؟ وہ میری بات کا کیا جواب دیتی؟ وہ تو پرس کھول کر اپنا پستول تلاش کری تھی۔ میں نے جیب سے نکال کر اسے انگلیوں پر نچایا۔ کیا تم یہ ڈھونڈ رہی ہو؟ اس نے جیسے ہی میرے ہاتھ میں پستول دیکھا، اس کا چہرہ فق ہو گیا۔ وہ ساکت و جامد کھڑی رہ گئی، جیسے مجسمے میں تبدیل ہو گئی ہو۔ میں اپنی جگہ سے اٹھ کھڑا ہوا، پستول سے اس کے سر کا نشانہ لے کر اس کے قریب پہنچا۔ وہ خوف سے کانپنے لگی۔ اب تم 6 لاکھ سے بھی گئی۔ میں وہ رقم ضرورت مندوں میں تقسیم کر دوں گا۔ وہ خط اور نیگیٹو آج ہی قرۃ العین کے والدین تک پہنچا دوں گا تاکہ وہ چین کی نیند سو سکے۔ مجھے تلاش کرنے کی کوشش مت کرنا۔ میرا نام سکندر ہے اور میری فتوحات کا سلسلہ ابھی ختم نہیں ہوا ہے۔ نیلم نے ہاتھ بڑھا کر صوفے کی پشت تھام لی اور اپنی دہشت پر قابو پانے کی جدوجہد کرنے لگی جو بے سود ثابت ہو رہی تھی۔ وہ ہذیانی انداز میں چیخی، سکندر کے بچے، تم مجھے ڈرا نہیں سکتے۔ میری جان لینا اتنا آسان نہیں ہے۔ میں سمجھ گیا کہ وہ چیخ کر کیوں بول رہی ہے۔ عبدل کو خبردار کرنے کے لیے کہ اس کی جان خطرے میں ہے۔ میں مسکرا دیا، بیبی، مرے ہوئے کو کیا مارنا؟ پھر میں اپنے ہاتھ خون میں رنگنا نہیں چاہتا۔ قدرت خود ہی تم سے ایک بھیانک انتقام لینے والی ہے۔ تم بہت خطرناک کھیل کھیل رہے ہو۔ رستم تمہیں شکاری کتوں کے آگے ڈلوا دے گا۔ اب مجھے چلنا چاہیے۔ میں نے پہلے کافی وقت فضول باتوں میں ضائع کر دیا ہے۔ ویسے جانے سے پہلے تمہیں ایک دوستانہ مشورہ دینا چاہتا ہوں۔ اگر خوش قسمتی سے تم رستم کے ہاتھوں سے بچ گئی تو ایسا کرنا کہ اس بنگلے کو فروخت کر کے اس رقم سے اپنے لیے ہیرے جواہرات خرید لینا اور میری رقم سے غریبوں کے لیے کفن خرید لینا۔ وہ فرش پر پیر پٹک کر حقارت سے بولی، چلو، انہیں تو کفن نصیب ہو جائے گا، مگر تمہاری تنظیم کو شاید یہ بھی نصیب نہ ہو۔ میں نے بیڈ روم کی طرف اشارہ کیا۔ ادھر چلو جدھر یہ پستول اشارہ کر رہا ہے، اور وہاں چل کر بستر پر لیٹ جاؤ۔ وہ کس لیے؟ بتاتا ہوں ابھی۔ اس نے میرے انداز سے غلط مطلب اخذ کیا اور نفی میں سرے لانے لگی۔ میں نے اس کا بازو پکڑا اور خوابگاہ کی طرف دھکیل دیا۔ عبدل ابھی تک ہماری طرف متوجہ نہیں ہوا تھا۔ شاید وہ گیٹ پر کھڑا سگریٹ پی رہا تھا۔ نیلم کی بلند آوازیں یقیناً اس تک نہیں پہنچی ہوں گی۔ ہم خوابگاہ میں داخل ہوئے تو میں نے دروازہ بند کر دیا، اسے بستر کی طرف لے گیا اور تحکمانہ لہجے میں کہا، چلو لیٹ جاؤ اس پر۔ اس نے مجھے کسی قدر نفرت و حقارت سے دیکھا۔ اس کی آنکھوں سے خوف جھانک رہا تھا۔ جلدی کرو ورنہ میں تمہاری کھوپڑی میں ایک خوبصورت سے سوراخ کر دوں گا۔ میں نے درشتی سے کہا۔ وہ دہشت سے کانپتی ہوئی بستر پر لیٹ گئی۔ میں نے پائنتی سے چادر اٹھا کر اس کے جسم پر ڈال دی اور اپنی دستی گھڑی دیکھتے ہوئے کہا، رات کے 8 بجنے میں 20 منٹ باقی ہیں۔ اچھے بچوں کی طرح سو جاؤ، اور ہاں، ٹیلی فون کر کے پولیس سے رابطہ قائم نہ کرنا، ورنہ آتے الٹی گلے پڑ جائیں گی۔ میں نے دروازہ کھول کر کمرے سے نکلتے ہوئے کہا، پورے 20 منٹ تم خاموشی سے لیٹی رہو گی۔ اگر تم نے شور مچایا تو میں واپس آ کر بغیر کسی جھجک کے تمہیں گولی مار دوں گا۔ میرے لیے خون خرابہ بچوں کا کھیل ہے۔ دروازہ بند کر کے میں نے چٹخانی لگا دی۔ اس کا پرس میز پر پڑا تھا۔ اس میں پستول رکھ کر تیزی سے باہر آیا تو عبدل گیٹ پر کھڑے سگریٹ بیڑی پھونکتا دکھائی دیا۔ اس نے مجھے دیکھ کر کسی تشویش کا اظہار نہیں کیا۔ غالباً نیلم پہلے بھی اپنے دوستوں کے ساتھ وہاں آتی رہی ہوگی۔ میں عبدل سے گفتگو میں اپنا وقت ضائع نہیں کرنا چاہتا تھا۔ چند لمحوں کی بات تھی، وہ دروازہ پیٹنے والی تھی۔ میں بنگلے سے نکل کر ایک بغلی راستے سے سڑک پر آ گیا۔ ایک خالی آٹو رکشہ گزارا تھا۔ میں نے آواز دے کر روکا تو وہ رک گیا۔ لیاقت آباد چلو۔ میں لپک کر اس میں جا بیٹھا۔
گھر پہنچ کر میں نے پہلے تو غسل کیا، اس لیے کہ میں بہت تھک گیا تھا۔ نہانے کے بعد چائے کی طلب ہوئی تو گھر سے نکل کر ہوٹل آ گیا۔ اسپیشل چائے منگوا کر پی تو ساری تھکن اتر گئی۔ پھر میں ایک ٹیکسی پکڑ کر نواب صاحب کی کوٹھی کی طرف روانہ ہو گیا۔ جس وقت میں نواب صاحب کی کوٹھی پر پہنچا تو رات کے 9 بج چکے تھے۔ نواب یامین کے ایک مستعد ملازم نے پہلے تو مجھ سے چند رسمی سوالات پوچھے، پھر اس نے متفکر انداز میں کہا، آپ کل دن میں کسی وقت تشریف لائیں، وہ کئی دنوں سے سخت علیل ہیں، اس وقت کسی قیمت پر نہیں مل سکتے، وہ سو رہے ہوں گے۔ تو پھر بیگم صاحبہ سے ملا دو۔ بیگم صاحبہ کو وہ بستر پر نہیں ہے، بیمار نہیں ہے، مگر اب صاحب سے زیادہ بیمار دکھائی دیتی ہیں۔ خدا معلوم اس گھر پر ایسی کیا افتادان پڑی کہ سب خوشیاں چھن گئیں، کھانا پینا چھوٹ گیا۔ ہم لوگوں کی کیا مجال کہ ان کی خوشیوں اور غموں کے بارے میں پوچھیں؟ ویسے خوشیوں کا تو پتہ چل جاتا ہے، لیکن پریشانیوں کی وجہ معلوم نہیں ہوتی۔ قرۃ العین کا کیا حال ہے؟ میں نے قدرے جھجک کر پوچھا کہ کہیں وہ برا نہ مان جائے۔ تقریباً ایک ہفتے سے کسی ملازم نے ان کی صورت بھی نہیں دیکھی، آواز تک نہیں سنی، یوں لگتا ہے جیسے وہ گھر پر نہ ہو، مگر وہ گھر میں ہی ہے، کمرے میں بند ہے، ایک لمحے کے لیے بھی باہر نہیں نکلتی۔ اچھا، میں ان لوگوں کی خوشیاں لوٹانے کے لیے آیا ہوں۔ بیگم صاحبہ سے جا کر صرف اتنا کہو کہ ایک صاحب بہت ضروری کام سے آئے ہیں، وہ ابھی اور اسی وقت تھوڑی دیر کے لیے ملنا چاہتے ہیں۔ سچ؟ کیا ان کی خوشیاں واپس مل جائیں گی؟ انشاءاللہ، مگر تم یہ سب ان سے نہ کہنا، اس میں ایک راز پوشیدہ ہے۔ وہ لپک کر اندر چلا گیا۔ مجھے اندر بلا لیا گیا۔ تھوڑی دیر بعد میں ایک شاندار کمرے میں بیٹھا ہوا تھا کہ نشست گاہ تھی، اس کی ایک ایک چیز سے نوابی شان ٹپک رہی تھی۔ کچھ دیر بعد کمرے کا پردہ ہلا، سفید ساڑی میں ملبوس ایک باوقار خاتون کمرے میں داخل ہوئی۔ ان کی عمر 50 سال کے لگ بھگ رہی ہوگی، مگر وہ بہت حسین تھی، رنج و لم کی تصویر بنی ہوئی تھی۔ ان کی آنکھوں سے ٹپکنے والی یاسیت اور حزن نے میرا سینہ چاک کر دیا۔ میں نے کھڑے ہو کر ان کو سلام کیا تو وہ جواب دے کر بولی، آپ کون ہیں بیٹے، اور مجھ سے کس لیے ملنا چاہتے ہیں؟ ان کی زبان سے اپنائیت میں ڈوبے لفظ بیٹے نے جیسے سارے جہاں کی دولت میرے من کی جھولی میں ڈال دی۔ میں جذباتی سا ہو گیا، میرا دل بھر آیا۔ آج تک مجھے کسی نے پیار سے اس جذبے سے مخاطب نہیں کیا تھا۔ وہ ایک لمحے کے لیے مجھے اپنی ماں لگی، میری آنکھیں نمناک ہو گئیں۔ بیٹھ جاؤ بیٹے، کھڑے کیوں ہو؟ جو کچھ کہنا چاہتے ہو اطمینان سے کہو۔ مجھے چند لمحے خود پر قابو پانے میں لگے، پھر میں نے پوچھا، کیا میں تھوڑی دیر کے لیے نواب صاحب سے مل سکتا ہوں؟ انہیں مجھ سے مل کر خوشی ہوگی۔ بد نصیبوں سے مل کر کیا کرو گے بیٹے، ہم لوگ تو چراغ سحری ہیں، خوشی اب ہمارا مقدر نہیں رہی۔ اللہ نہ کرے، ان چراغوں کے دم سے تو ہر طرف روشنی ہے، اللہ آپ کی خوشیوں کو سلامت رکھے۔ یہ بحث فریب ہے، ہم برسوں سے فریب کھا کر جی رہے ہیں، مگر اب حوصلہ نہیں رہا۔ کیا آپ میری خواہش پوری نہیں کر سکتی؟ میں بڑی تمنا لے کر حاضر ہوا تھا۔ اچھا، چلو آؤ میرے ساتھ۔ میں ان کے پیچھے پیچھے ایک راہداری سے ہوتا ہوا ایک بڑے کمرے میں داخل ہوا، پھر ٹھٹک کر رہ گیا۔ ایک حسین تراشیدہ مجسمہ نواب صاحب کے سرہانے کھڑا تھا، اور نواب صاحب بستر پر دراز تھے۔ وہ نواب صاحب کا سردہ باری تھی، سرخ و سفید اور تیکھے نقش و نگار والے چہرے میں زردی گھلی ہوئی تھی، شہابی پیشانی پر فکروں کے بل تھے، حسین آنکھوں میں آنسوؤں کی جھیل سی نظر آ رہی تھی۔ وہ ایک پرشکو سراپا تھا۔ اس سے میرا تعارف نہیں ہوا تھا، مگر میں نے قیاس کرنے میں دیر نہ لگائی کہ وہ قرۃ العین ہے۔ وہ مجھے دیکھ کر چونکی اور ماں کی طرف استفہامی انداز سے دیکھنے لگی۔ بیگم صاحبہ راہداری میں میرا نام دریافت کر چکی تھی۔ اچھا ہی ہوا انہوں نے میرا کام نہیں پوچھا، ورنہ میں ان کو کیا بتاتا۔ وہ بیٹی کی طرف دیکھ کر بولی، یہ سکندر ہے، آپ کے ابا جان سے ملنے آئے ہیں۔ قرۃ العین کا استجاب پھر بھی ختم نہ ہوا۔ اس نے میری طرف دیکھا تو میں نے تعظیمی انداز میں سر ہلا کر سلام کیا۔ قرۃ العین نے روایتی انداز میں جواب دیا، آداب۔ بیگم صاحبہ نے نواب صاحب کے بستر کے قریب پہنچ کر بلند آواز سے کہا، سکندر صاحب آپ سے ملنے کے لیے آئے ہیں۔ سکندر؟ کون سکندر صاحب؟ آپ سے ملنے آئے ہیں۔ اچھا، مجھے سہارا دے کر بٹھاؤ۔ دونوں ماں بیٹی نے مل کر سہارا دیا اور ان کو تکیوں کے سہارے بٹھا دیا۔ میں نے نواب صاحب کو کئی بار دیکھا تھا۔ مجھے یاد پڑتا تھا کہ میں نے کسی تقریب میں ایک بار ان کی جیب بھی ہلکی کی تھی، ان کے بٹوے سے موٹی رقم ملی تھی۔ وہ خاندانی نواب تھے، کسی شیر کی مانند، مضبوط جسم، لمبے چوڑے، روبدار چہرہ اور پروقار شخصیت، ہمیشہ سفید شیروانی اور ترکی ٹوپی میں نظر آتے تھے، مگر اس وقت وہ بیماری کی وجہ سے بہت کمزور اور بوڑھے دکھائی دے رہے تھے۔ مجھے معلوم تھا کہ انہیں کون سا غم کھایا جا رہا ہے، اور اس غم کا علاج میرے پاس تھا۔